नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा जी, आज की हमारी हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ख़िताब करके इरशाद फरमाया, मैं हौज़े कौसर पर तुमसे पहले पहुंचकर तुम्हारा इस्तकबाल करूँगा और तुम्हें पानी पिलाने का इंतज़ाम करूँगा। जो शख्स मेरे पास आएगा कौसर का पानी पिएगा और जो पिएगा इससे फिर कभी प्यास ना लगेगी। और कुछ लोग मेरे पास आएंगे, मैं इन्हें पहचानता हूँगा और वो मुझे पहचानते होंगे, लेकिन इन्हें मेरे पास पहुँचने से रोक दिया जाएगा। तो मैं कहूँगा ये मेरे आदमी हैं, इन्हें मुझ तक आने दो। तो जवाब में मुझसे कहा जाएगा कि आप नहीं जानते कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपके दीन में कितनी नई चीज़ें यानी कि बिदात दाखिल कर दी थी। मैं ये सुनकर कहूँगा दूरी हो इन लोगों के लिए जिन्होंने मेरे बाद दीन के नक्शे को बदल डाला। ये हदीस जो है वो अपने अंदर बहुत सी बड़ी बिशारत भी रखती है और बहुत बड़ा डरावा भी है। बिशारत ये कि हज़ूबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों का इस्तकबाल फरमाएंगे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को बिला कमी और बेशी के कबूल किया, यानी कि उन्होंने क्यों, कब, कैसे कोई सवाल जवाब नहीं किए, कोई आर्ग्यू नहीं की, सीधा बस जो आपने फरमाया उसके ऊपर अमल किया, आपकी पैरवी की, आपकी अताअत की, आपके कदम के कदम आपके पीछे मिलाकर चले। जो लोग जानबूझकर दीन में दीन के नाम पर नई चीज़ें दाखिल कर दें जो दीन से टकराती हों, तो ऐसे लोग हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचने और कौसर का पानी पीने से महरूम रह जाएंगे। अब देखें, जो कुरान और हदीस को पढ़ते हैं वो तो माशाल्लाह से बिल्कुल बिदआत पे ना तो अमल करते हैं और ना जो है वो दीन में कोई नई बात शामिल करने का सोचते हैं। जो कुरान और हदीस से दूर हैं और सिर्फ सुनी सुनाई बातों के ऊपर अमल करते हैं कि फ़लाँ बंदे ने ये कहा, फ़लाँ बंदे ने ये कहा, तो वो तो ऑब्वियसली बिदआत ही कर रहे होते हैं। जैसे कुरान में है कि क्यों अमल किया जा रहा था कि जी हमारे आबाओ अजदाद इन चीज़ों के ऊपर अमल करते थे और हम भी आज वही कर रहे हैं। आजकल माशाल्लाह से वो दौर नहीं है, वो जहालत का दौर नहीं है। हर बंदा माशाल्लाह से पढ़ा लिखा है, हर बंदा कुरान पढ़ सकता है, अहादीस पढ़ सकता है। तो क्यों ना हम इनसे फ़हम हासिल करें, क्यों हम लोगों की कही सुनी बातों के ऊपर अमल करें। अब अक्सर जो है वो किस चीज़ पे लड़ाई होती है, नफली चीज़ों के ऊपर लड़ाई हो रही होती है। फ़लाँ दिन की इबादत बनती है, फ़लाँ रात की इबादत बनती है। कुछ हैं वो फ़िरका वारियत में पड़े रहते हैं जी, कुछ कहते हैं जी इबादत बनती है, कुछ कहते हैं नहीं इबादत बनती। अब अगर हम ये सोच लें कि अगर तो ये नफली चीज़ें हैं, अगर हम अमल नहीं करेंगे, हमारी पकड़ नहीं है, और अगर हमने उसे दीन का हिस्सा बनाकर, दीन का पार्ट बनाकर उसके ऊपर अमल कर लिया और वो बिद्दत हुई, तो सोचें फिर ये रोज़े क़यामत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों आब कौसर नहीं नसीब हो सकता, उनके पास जाने से रोक लिया जाएगा हमें। फ़र्ज़ चीज़ें हम अमल नहीं करते, हमें फ़र्ज़ का नहीं पता, 5 वक्त की नमाज पढ़नी है हमें नहीं पता, हमने झूठ नहीं बोलना हमें नहीं पता, हमने ग़ीबत नहीं करनी हमें नहीं पता, हमने हमसायों के हक़ देने हमें नहीं पता, अपने घर में लोगों के हकूक़ देने हमें नहीं पता। ये पता है कि हमने नफली इबादात के ऊपर जो है वो बहस करनी है और उन्हीं को हमने सवाब और गुनाह के मामलात में बस वही मामला रखना है, इनमें इबादात हैं, इनमें इबादात नहीं हैं। जैसे रबीउल अव्वल का महीना शुरू हुआ, बहसों मुबाहिसे स्टार्ट हो गए कि उनकी कौन सी डेट थी, किस डेट पे जो है वो पैदा हुए, किस डेट पे उनकी वो दुनिया से वो पर्दा फरमा गए, और क्या सेलिब्रेट होना चाहिए, क्या मिलाद होने चाहिए, क्या नहीं होने चाहिए। मतलब इन चीज़ों के ऊपर बहस जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो हमें ये देखना है कि हमें क्या मिलाद मनाने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हम ज़्यादा शो करवाते हैं। ठीक है, मनाएं, इसमें कोई बात नहीं है, उसमें दर्स रखें, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो है वो जो उनकी सीरत है उसके बारे में लोगों को आगाही दें, जो कि लोगों को पता ही नहीं है। मनाएं, हमारे नबी हैं, हम तो उनका हम तो उनकी जूती की खाक भी नहीं है।
مطلب وہ پیارے نبی ہیں ہمارے ماشاءاللہ سے. تو ہمیں تو اس مہینے میں یہ چیزیں سوچنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ احادیث پڑھیں اور ان احادیث کے اوپر عمل کریں جو محبت شو کروانے کا اصل جو مقصد ہے، کہ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چیزوں کے اوپر عمل کیا ہے ہم نے ان کے اوپر عمل کرنا ہے، تاکہ ہماری محبت پتہ چلے کہ ہم کتنی محبت کرتے ہیں ان سے. ہم ایسے کاموں میں تو آگے نہیں ہوتے ہیں، صرف اسی بات کے اوپر بحث کرتے رہتے ہیں کیا یہ ہمیں کرنا چاہیے، کیا ہمیں یہ برتھ ڈے منانی چاہیے، نہیں منانی چاہیے. صرف ان بحث و مباحثے میں پڑے رہتے ہیں اور جو کرنے کے کام ہے، جو فرائض ہیں وہ نہیں کرتے، جو سنتوں پہ عمل کرنا ہے وہ ہم نہیں کرتے، باقی چیزوں میں پڑے رہتے ہیں. تو اتنی بڑی بات بتا دی گئی ہے کہ جو بدعات پیدا کرے گا، لے کر آئے گا اپنے دین کے اندر، اپنی طرف سے چیزیں لگا کر جو ہے وہ اس کو دین کا حصہ بنا دیا جائے گا، تو حوض کوثر پینے سے محروم رہ جائے گا. اب یہ ہم نے خود سوچنا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. کیا ہم نفلی عبادات کے پیچھے یا اس طرح کی باتوں کے پیچھے پڑھ کر اپنی آخرت خراب کریں گے، یا پھر قرآن اور حدیث سے جو ہے وہ علم حاصل کریں گے؟ اس کے علاوہ ایک اور ہے حدیث شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مستحق. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میری شفاعت وہ حاصل کر سکے گا جس نے دل کے پورے خلوص کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ کہا ہوگا. تو جی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد اپنے الفاظ کے لحاظ سے نہایت ہی مختصر ہے، لیکن اپنے معنی کے لحاظ سے بہت وسیع ہے. مطلب یہ ہے کہ جس نے توحید اختیار نہ کی، جس نے اسلام قبول نہ کیا، جو شرک کی گندگی ہی میں پڑا رہا، اس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت حاصل نہ ہوگی. اسی طرح جس نے زبان سے تو کلمہ کہا اور دین میں داخل ہوا لیکن دل سے اس سے سچا نہ جانا، وہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہے گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف ان لوگوں کی شفاعت فرمائیں گے جو دل سے ایمان لائے ہیں، جو توحید کی حقانیت پر یقین رکھتے ہوں، جیسا کہ دوسری حدیث میں مستیقن بیہا قلبہ، دل کے اطمینان اور یقین کے ساتھ کے الفاظ آئے ہیں. پھر یہ بات بھی واضح رہے کہ یقین عمل پر ابھارتا ہے. کسی آدمی کو کنویں میں اپنے بچے کے گرنے کی اطلاع ملتی ہے اور جوں ہی اسے اس خبر پر یقین آتا ہے، اسی وقت وہ فکر مند ہو کر اس کی جان بچانے کے لیے دوڑ پڑتا ہے. یہی حال قلبی ایمان کا ہے، یہ آدمی کے اندر نجات کی فکر پیدا کرتا ہے اور عمل پر ابھارتا ہے. تو جی ہم نے خالی کلمہ پڑھ کر لا الہ الا اللہ، اس کے اوپر اگر ہم نے صرف زبان سے زبانی کلامی پڑھا ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ایمان ہمارا دل میں ہی نہ اترا، صرف گلے میں ہی اٹکا رہا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمیں صرف زبان سے نہیں بتانا کہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں عمل کر کے بھی دکھانا ہے. ہمیں عملی طور پہ یہ کام کرنا ہے، پریکٹیکلی کام کر کے دکھانے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. صرف زبان سے کلمہ پڑھ لینا، یہ زبان سے بتا دینا جی میں تو مسلمان ہوں، مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہوں، مسلمان میرا نام ہے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جب تک عملی طور پر اللہ تعالیٰ نہیں دیکھیں گے، پریکٹیکلی اپنی لائف کو ہم بالکل اس طریقے کے قرآن کے اور حدیث کے مطابق نہیں ڈھالیں گے، ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. زبانی کلامی جتنا مرضی کلمہ پڑھ لیں، جتنا مرضی کہہ دیں ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، نبی سے محبت کرتے ہیں، تب تک ہم سنت اور قرآن کے اوپر عمل نہیں کریں گے. اس چیز کا اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی جتنا مرضی ہم میں سے کلمہ پڑھ لے، اور جب تک اندر ہی نہ ایمان اترا تو ایسے کلمے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم نے قرآن اور حدیث کے مطابق اپنی زندگی کو پریکٹیکل کر کے دکھانا ہے کہ ہم سچ میں مسلمان ہیں انشاءاللہ تعالی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.